अस्सलाम वालेकुम जी। दादा पोता शो के इस नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। पेशी थी हमारी कल का दादा पोता शो, शायद आप ना सुन पाए हों, आपकी खिदमत पेश नहीं हुआ। और वो पेशी में जनाब हमें गद्दारी का जो है वो 124A जो होता है उसका मुल्ज़म करार दे के अब चार्जशीट होगी। हम इमरान खान की तरफ भागेंगे नहीं, बैठ के अदालत के सामने खड़े होके अपना मुकदमा लड़ेंगे और अल्लाह आपका भला करे। हैं वो चार्ज फ्रेम की डेट होगी जी 14 जून, ठीक है। उसके बाद बहस होगी उसके ऊपर, और ज़्यादा लंबी बहस नहीं चला करती इसकी, वो जल्दी ही निपटा देते हैं, ठीक है। अगर अदालत समझती है कि हमने कोई गद्दारी की है तो अदालत हमें 7 साल से 14 साल के लिए तुन देगी और जेल चले जाएंगे। नहीं होगा तो बाइज़्ज़त तौर पर ना रिहा कर देगी आपकी खिदमत में बैठे हुए। इसी तरह ही इस तरह की कहानियाँ आपको अपनी जवानी की और लड़कपन की सुनाते रहेंगे। तो खैर वो हो गया जी, इसलिए आपकी खिदमत में पेश नहीं हो सका। हमारा ये छोटा सा इनिशिएटिव है जो हम लेके आपकी खिदमत में आते रहते हैं और कोशिश करते हैं हफ्ते में 6 दिन हाज़िरी हो जाए, बल्कि 7 दिन ही हो जाए, लेकिन बहरहाल कुछ मसरूफियात आड़े आ जाती हैं। तो एक नागे की माफ़ी चाहता हूँ। आज के प्रोग्राम का पहला सवाल। अस्सलाम वालेकुम दादाजी, मेरा नाम तौसीफ़ है। मैं बेसिकली आपका रेगुलर व्यूअर हूँ। मेरा सवाल आपसे ये था कि IMF की डील हमें मुस्तकबिल करीब में कोई होती हुई नज़र आ रही है या नहीं, क्योंकि डॉलर का रेट जिस तरह ऊपर जा रहा है, आज भी डॉलर 307 रुपये मार्केट में मिल रहा है। मेरा इमिग्रेशन का भी थोड़ा सा प्रोसेस चल रहा था और उम्मीद है कि मैं उस प्रोसेस में कामयाब हो जाऊंगा और मुझे कोई 25-30 हज़ार डॉलर चाहिए होगा। आप क्या सजेस्ट करते हैं कि मैं अभी ख़रीद लूँ या थोड़ा सा वेट कर लूँ, शायद डॉलर नीचे आ जाए? क्योंकि पिछले 1 साल से या पिछले कोई 4 साल से हमारा डॉलर एग्जैक्टली डबल हो गया है और ये सब कुछ इस वक्त करंटली तो IMF डील पे नज़र कर रहा है। प्लीज़ थोड़ी सी रोशनी डाल दीजिएगा, बहुत शुक्रिया। देखें भाई, बात ये है, मैंने कल इसके ऊपर एक व्लॉग कर भी दिया है, वो आपकी नज़रों से गुजर गया होगा। अभी हम सिर्फ 24 के जो मैसेजेस हैं, 23 का मैसेज था आपका, 23 मई तक पहुँचे, अगला 24 मई का मैंने उसके अंदर वाजे कर दिया था। IMF के साथ नेगोशिएशन अब जो होगी या कोई मुआहदा होगा वो अगली हुकूमत करेगी, और अगली हुकूमत जो है वो अक्टूबर या नवंबर के इंतखाबात के बाद वजूद में आएगी। और मैंने तज़किरा कर दिया था कि ये आए, इमरान खान साहब आए, जिसके कोई इम्कान नहीं है वैसे इमरान खान साहब के वापस आने के, लेकिन इमरान खान साहब आए, हम प्रपोजिशन के लिए फ़र्ज़ कर लेते हैं, या कोई और आए, उसे IMF के साथ दोबारा बैठना पड़ेगा। जो डील हुई है, ये वैसे मुआहदा जो है इसकी मुद्दत 30 जून तक है। अगर 30 जून की इसकी मुद्दत ख़त्म हो जाती है और हुकूमत कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं देती तो फिर ये जो होगा ये अगली हुकूमत करेगी, इलेक्शन के बाद आएगी। क्योंकि जिस हुकूमत के 6 माह बाकी हों, IMF उसके साथ कोई मुआहदा नहीं किया करता। और इस हुकूमत के अगर हम अक्टूबर या नवंबर के इलेक्शन की बात करें तो आज का दिन अगर निकाल दें तो 6 माह नहीं रह गए, बल्कि 5 माह रह गए हैं। तो इसलिए IMF की इस हुकूमत के साथ कोई डील नहीं होगी। इसका मतलब है कि डॉलर के ऊपर और प्रेशर भी आ सकता है अगले इंतखाबात तक, ठीक है। इसलिए आपने जो फैसला लेना है इस पस मंज़र में ले लीजिए। अगर इसके अंदर कोई कमी के इम्कानात होंगे तो वो अगले इंतखाबात के बाद ही होंगे, जब IMF से हमारी डील हो जाएगी। फ़िलहाल मुस्तकबिल करीब में इसकी कोई सूरत नज़र नहीं आती। ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है, हो सकता है मैं गलत हूँ, लेकिन मैंने अब ईमानदारी से अपनी जो फ़हम है वो आपके हवाले कर दिया। अगला जी, इस हवाले से क्या पैगाम है? अस्सलाम वालेकुम दादाजी, आप खैरियत से हैं? ठीक ठाक है। मैं आपका पुराना लिसनर हूँ। अक्सर मैं जब ये मार्केट रिकेप वीडियो सुनता हूँ तो उसमें जब फिलिपी का डेटा डिस्कस होता है उसमें ये जिक्र करते हैं, अक्सर जब इंडिविजुअल्स बाइंग साइड पे होते हैं तो कहते हैं कि इंडिविजुअल्स को जो है ना माल पहनाया गया है। और कभी कभार कंपनीज या म्यूचुअल फंड्स बाइंग साइड पे होते हैं या कभी कभार जो है ये सेलिंग साइड पे होते हैं। तो इस हवाले से आप थोड़ा सा हमें गाइड कीजिएगा कि जब फिलिपी का डेटा हम देखते हैं
تو اس میں اگر کوئی خاص پرٹیکولر گروپ یا کمپنیز یا میوچل فنڈ یا باقی کچھ لوگ بائنگ سائڈ پہ ہوتے ہیں اور کچھ لوگ جو ہے سیلنگ سائڈ پہ ہوتے ہیں، تو اس سے ہم کیا مطلب اندازہ لگا سکتے ہیں کہ نیئر فیوچر میں مارکیٹ کس طرف جا رہی ہوتی ہے؟ مثلاً اکثر جب کہتے ہیں نا کہ میوچل فنڈ جو ہے بائنگ سائڈ پہ ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ مارکیٹ اوپر جا رہا ہوتا ہے. اس حوالے سے تھوڑا سا گائیڈ کیجیے گا دادا جی. تھینک یو ویری مچ. دیکھیے بات یہ ہے، مجھے پہلی تو اس بات کی بہت خوشی ہوئی ہے، مجھے لہجے سے لگا جیسے آپ پختون ہیں، اور ہمارے پختون بھائی اگر سٹاک مارکیٹ میں آ گئے ہیں تو ان سے اچھا کاروباری کوئی نہیں ہوتا. تو مارکیٹ جو ہے وہ پہلے اس کے اوپر ہمارے میمن بھائی چھائے ہوئے ہیں، تو اگر پختون بھائی آئیں گے تو وہ زیادہ ہوں گے، اور مجھے خوشی ہوئی، دلی طور پہ خوشی ہوئی. اور یہ پہلی تو اس بات کی میری طرف سے وہ وصول کیجیے. دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر میوچل فنڈ جو ہے وہ بائنگ کر رہے ہیں تو میوچل فنڈ جو ہے وہاں پہ کوئی ایک بندہ بائی نہیں کر رہا ہوتا. میوچل فنڈ کا ایک ریسرچ سیل ہوتا ہے، وہ ریسرچ سیل ایک رپورٹ بناتا ہے، مستقبل کے حوالے سے وہ رپورٹ جاری کرتا ہے، مستقبل کے حوالے سے پریڈکشن کرتا ہے، اور ادارہ اس پریڈکشن کی بنیاد پہ سیلنگ اور بائنگ کرتا ہے. ٹھیک ہے. جب میوچل فنڈ جو ہے وہ کسی شعبے میں سیل کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ادارہ جاتی طور پہ اس کے مستقبل کو نہیں دیکھ رہا، اچھا مستقبل نہیں دیکھ رہا. جو فنڈامنٹل چینج ہو رہے ہیں نا، خبر کوئی ایسی آ گئی خبر کو، اس کے اندر وہ فیصلہ سازی ہو رہی ہوتی ہے. جبکہ فرد کا جو فیصلہ ہوتا ہے وہ اس کے انڈیویجول انسٹنکٹ پہ ہوتا ہے. اس کو کسی نے بتا دیا کوئی یہ اڑنے والا، وہ اس نے جا کے خرید لیا. تو فرد کے فیصلے کی یا بائنگ اور سیلنگ کی اہمیت نہیں ہے جتنی ادارہ جاتی بائنگ کی سیلنگ ہوتی ہے. اسی طرح انشورنس کمپنیاں ہوتی ہیں، میوچل فنڈز ہوتے ہیں، بینکس ہوتے ہیں. یہ جو ادارے ہوتے ہیں نا، یہ اگر کسی شیئر کو بائی کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے پاس باقاعدہ رپورٹس ہیں، سالڈ رپورٹس ہیں. ان کی ٹیمیں بیٹھی ہوئی ہیں ریسرچ کی، R&D کی، جنہوں نے وہاں سے وہ رپورٹس جنریٹ کی ہیں جس کے اوپر یہ فیصلہ لیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. تو اس لیے اس کو اس پرسپیکٹو میں دیکھا جائے. فورن بائر جو ہوتا ہے اس میں دو طرح کے انڈیویجولز ہوتے ہیں، کہ لوکل انڈیویجول ہوتے ہیں، ایک فورن انڈیویجول ہوتے ہیں، اوورسیز پاکستانیز ہوتے ہیں. ان کا بھی انسٹنکٹ کی بنیاد کے اوپر یا حب الوطنی کی بنیاد کے اوپر بائنگ ہوتی ہے کہ یار یہ ہمارے فیملی کا سلور ہے اور یہ اس وقت اس لیول پہ موجود ہے تو ہم اس کو سیل بائی کر لیں. ان کے ٹرینڈ کو فالو نہیں کرنا. ٹرینڈ آپ نے فالو کرنا ہے جو کہ آپ کے انسٹیٹیوشن لائک انشورنس ہو گیا، بینکس ہو گئے، میوچل فنڈز ہو گئے، یہ جس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. آپ اگر خود ریسرچ نہیں کر سکتے کسی شیئر پہ تو ان کو فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں. نارملی یہ دیکھا گیا ہے. تو بہرحال میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ان کو فالو کرنا شروع کر دیں، لیکن میں نے صرف بتایا ہے کہ یہ ہوتا کیا ہے. تو اس لیے اس کو دیکھا جانا چاہیے. فورن کارپوریٹ بائر جو ہوتے ہیں وہ باہر بیٹھے ہوئے غیر ملکی ادارے ہوتے ہیں، اور جب ان کی اسٹڈیز اس لیول پہ آتی ہیں کہ ان کا خیال ہوتا ہے کہ وہ اس میں سے کچھ کما کے نکل سکتے ہیں تو وہ بھی بائنگ کرتے ہیں. چلیے جی، اگلا ہم آپ سے سوال جو ہے وہ لیتے ہیں. السلام علیکم دادا جی، میرا نام محمد عثمان ہے، لاہور شہر سے ہی بات کر رہا ہوں. پہلے بھی آپ سے میں نے کویسچن کیا تھا اسٹاک مارکیٹ سے ریلیٹڈ، دوبارہ میرا اسٹاک مارکیٹ سے ہی متعلقہ سوال ہے. میں یہ جاننا چاہتا ہوں دادا جی، میں کیونکہ یہ اسٹاک مارکیٹ کی اسٹڈی کر رہا ہوں، اس لیے کچھ چیزیں عجیب نظر آتی ہیں. جیسے کہ مجھے یہ نظر آیا تھا کہ 5-7 سال پہلے تک جو اسٹاک بڑے ویلیوبل تھے وہ سارے کی ساری مارکیٹ ہی کریش ہوئی ہے. فار ایگزامپل کوئی اسٹاک پہلے 100 روپے کا تھا، اس وقت وہ 20-25 پہ ٹریڈ ہو رہا ہے. تو کیا ہم امید کر سکتے ہیں کہ یہ فار سم ریزن جو اسٹاک جنہوں نے اپنی ویلیو لوس کی ہوئی ہے وہ دوبارہ اوپر جائیں گے؟ اور یہ اگر وہ واپس اوپر اپنی اصل پوزیشن پہ جائیں گے تو کتنی دیر تک ہم امید کر سکتے ہیں کہ وہ واپس جائیں گے، اور کب تک ہمارے پاس یعنی کہ اس وقت ایک انویسٹمنٹ کی ونڈو اوپن ہے، کتنی دیر تک یہ ڈاؤن رہیں گے اور کب تک ہم امید کر سکتے ہیں کہ یہ پھر سے اوپر جانا شروع ہوں گے؟ آپ کا اس بارے میں کیا تجزیہ، ذرا آگاہ کریں. دیکھیے آپ نے پہلے بھی سوال پوچھا تھا اور میں نے جواب دیا تھا. اسٹاک مارکیٹ کے اندر ویوز میں گھومتی ہے مارکیٹ، اوپر جاتی ہے نیچے آتی ہے، پھر اوپر جاتی ہے پھر نیچے آتی ہے، پھر اوپر جاتی ہے پھر نیچے آتی ہے. اب مارکیٹ لوور باٹم کی طرف آئی ہوئی.
आपको पता है मैंने 7,500 पे भी 7,500 पे भी मार्केट देखी हुई है, मतलब 3,500 पे भी मैंने मार्केट की रिपोर्टिंग की हुई है, ठीक है। तो इसलिए जो है वो थोड़ा सा इसको मद्देनजर रखिएगा। इस वक्त मार्केट के अंदर मार्केट और बेशतर शेयर अपने लोअर बॉटम, मार्केट मजमूई तौर पे भी ऐसे ही घूमती है और शेयर्स भी यही घूमते हैं। आप कहेंगे ये सर्कल जो होता है, एक अप और एक डाउन का सर्कल जो होता है, ये कितनी देर में मुकम्मल होता है? ये 5 साल में भी मुकम्मल हो सकता है। पाकिस्तान की मार्केट में नॉर्मली 5 साल में एक अप लग जाता है, एक डाउन लग जाता है। इस वक्त गैर यकीनी की सूरत हाल है। पाकिस्तान की मईशत जो है वो फंसी हुई है IMF के पास। हो सकता है इसका अप लगने में थोड़ी सी लेट हो जाए, लेकिन ये लगेगा सही। और ये आप बात जहन में रखिएगा कि 100 रुपये से जो शेयर नीचे गिरना शुरू हुआ है और वो आपके ख्याल में 25 रुपये का रह गया, मेरा ख्याल आप मैपल लीफ की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब जब ये उठेगा ना यहाँ से और ये ऊपर जाएगा तो फिर 100 तोड़ के ऊपर जाएगा। ये मतलब कि हो सकता है 125, 150, 200 को जाके टच करे। ये मार्केट का एक अमूमी रवैया होता है, शेयर्स का एक अमूमी रवैया होता है कि वो जब अपने बॉटम को टच करके उठते हैं तो फिर नए हाई बनाते हैं, ठीक है। उसके जाने के अंदर 100 तरह के ऊपर नीचे होगा, लेकिन ये 5 एक साल के अंदर वो एक हाई और एक लो लगा लेता है और 10 साल के अंदर आपको एट एन एवरेज बड़ी अच्छी रिटर्न उसके अंदर मिल जाती है, एक तो डिविडेंड की शक्ल के अंदर और एक कैपिटल गेन की शक्ल के अंदर भी। तो कब आपने उसमें निकलना है, कब उसमें एंट्री लेनी है, ये फैसला आपका अपना होना चाहिए। लेकिन मार्केट का रवैया जब से ये बनी है तब से हम यही देखते हुए आ रहे हैं, ठीक है जी। अब हम अगले पैगाम की तरफ चलते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम दादाजी, सुहेल बात कर रहा हूँ पाकर लाहौर से। मैं एक प्राइवेट जॉब करता हूँ, उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। अच्छा दादाजी, सवाल मेरा ये है कि इधर पाक अरब के अंदर अगर एक LD अप्रूव्ड प्लॉट लूँ तो वो उतने पैसों में मुझे 3 नॉन LDA प्लॉट मिल रहे हैं और वहाँ पर 100-150 घर और 100 कमर्शियल प्लाजा बन चुके हैं। तो मेरा जो ऑब्वियसली ज़्यादा प्रॉपर्टी की तरफ जो है मुझे दिल चाह रहा हूँ, तो आपसे मशवरा करना था कि सेफ़ है, क्योंकि कल को कोई अगर इसको होता है तो कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगा। लाइक जो मसले मसाइल हैं अंडर द पॉलिटिकल प्रेशर। भाई बात ये है कि मिल तो जाएगा, लेकिन उतनी देर में आप गैर यकीनी की सूरत हाल से लटके रहेंगे, आपकी ये इन्वेस्टमेंट ब्लॉक रहेगी। इन्वेस्टमेंट क्या होती है, वो जल्दी से जल्दी आपने सर्कुलेट करनी होती है। अगर आप प्रॉपर्टी को एज ए सेविंग इंस्ट्रूमेंट देख रहे हैं या प्रॉपर्टी को आगे करना चाह रहे हैं तो आप उतनी देर लटके रहेंगे। आप देखें ना, स्टेट लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन हाउसिंग सोसाइटी फेज़ 2 है, कितनी सट्टेबाजियाँ हुई हैं। ग्राउंड के ऊपर कुछ है? कुछ भी नहीं। क्या ख्याल है? ग्राउंड के ऊपर कुछ भी नहीं है, बस उसका फेज़ 1 दिखा के फेज़ 2 जिसके अंदर 100 गज गहरे खड्डे पड़े हुए हैं और वो वहाँ से मिट्टियाँ निकाल के डिफेंस को सप्लाई हुई हैं। अब वो कौन वो मिट्टियाँ भरेगा यार, और कब भरी जाएंगी? मेरा मतलब है पिछले 20 साल से तो मैं देख रहा हूँ वहाँ पे, ठीक है। तो बहुत सारे लोग आपकी तरह के वहाँ पे भी बैठे हुए हैं फाइलें लेके कि ठीक है कभी ना कभी तो कुछ हो ही जाएगा। तो कभी ना कभी तो कुछ हो ही जाता है, अगली नस्ल देख लेगी उसको। लेकिन देखिए, अगर आप इसको एज ए सेविंग देख रहे हैं और इसके अंदर कुछ इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो भाईजान अब देखें ना कितने उन्होंने ड्रामे किए हैं स्टेट लाइफ वालों ने। कभी कहते हैं जी 20 मरले का 14 मरले का प्लॉट ले लें, 5 मरले का 3 मरले का ले लें, 10 मरले वाला 8 मरले का या 7 मरले का ले लें। लोग उस पर भी राजी हो गए, वो भी नहीं दे रहे। ठीक हो गया ना। तो इसलिए इस तरह की मैं तो इसका मुखालिफ, ठीक है। इतनी अनसर्टन गैर यकीनी मुस्तकबिल के ऊपर इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। दूसरा सवाल का हिस्सा। अस्सलाम वालेकुम दादाजी, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दादाजी, मैंने सुना है कि सोलर की कीमतें कम होने लगी हैं महीने 1.5 महीने तक, क्योंकि इंपोर्ट बंद थी, तो अब कंटेनर्स क्लियर होंगे तो कीमतें क्या रही? आपका मैसेज पुराना हो गया, मैंने इसका जवाब दे दिया हुआ है। एक और मैसेज के जवाब के अंदर मैंने आपको बता दिया था कि कम हो चुकी हैं, ठीक है। 133-35 से 94-95 पे आ गई थी और भी शायद कम हो गई हूँ। मैंने बाद में मार्केट का सर्वे नहीं किया, तो हो चुकी हैं जी। ये आपका पुराना मैसेज था तो इसलिए मैंने एहतियातन आपको रिस्पॉन्ड कर दिया। अस्सलाम वालेकुम, मैं फैसल अजीज़ बात कर रहा हूँ अमेरिका से।
فرسٹ آف آل آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے میرے سوال کا جواب دیا جو کہ امریکن اسٹاک ایکسچینج کے متعلق تھا. میں نے آپ کے جواب سے ایک بات یہ سیکھی کہ مجھے کن یوٹیوبر کو سننا چاہیے. سو شکریہ آپ کے جواب کا. دوسری بات میرا سوال پاکستان کی پولیٹیکل جو کنڈیشن ہے اس سے متعلق تھا کہ ہم یہی سوچتے ہیں اور یہی سنتے ہیں کہ بس پہلے پاکستان میں پولیٹیکل کنڈیشن ٹھیک ہو جائے تو اس کے بعد ہی اکنامیکل کنڈیشن کی طرف ہم دیکھیں گے. تو میرا سوال یہ تھا کہ پاکستان کے پاس اسٹل ابھی ٹائم بچا ہے اپنی جو اکنامیکل ریوائول ہے اس کے لیے کچھ کام کرنے کا، کیونکہ آلریڈی اتنا ٹائم تو گزر چکا ہے. ہم کب سے ویٹ کر رہے ہیں کہ پولیٹیکل کنڈیشن جو ہیں وہ اسٹیبلائز ہوں گی تو اس کے بعد جا کے ہم اپنی اکنامیکل کنڈیشن کی طرف دیکھیں گے. لیکن ہر روز ہی مطلب کنڈیشن جو ہے پولیٹیکل وہ خراب سے خراب ہوتی جا رہی ہے. تو میرا سوال تھا کہ پاکستان کے پاس اسٹل ابھی بھی ٹائم ہے یا ٹائم ویسے تو بہت گزر گیا ہے، بہت خرابیاں ہو چکی ہیں لاسٹ 4 سے 5 سال میں، لیکن ابھی بھی کچھ جو ٹائم ہے کہ ہم ریکور کر سکیں جو بھی ہم نے کھویا ہے 4 سے 5 سال میں. جو ہمارے نیبرنگ کنٹریز ہیں وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے ہیں، اسپیشلی انڈیا کو دیکھیں آپ، ریسنٹلی کتنا ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے وہاں پر. تو پاکستان میں کچھ امید ہے کہ ہم اپنی کنڈیشن جو ہے پولیٹیکل اس کو اسٹیبلائز کر کے الیکشن کروا کے پھر ہم اپنی اکنامیکل کنڈیشن کی طرف ذرا دھیان دیں. تو کچھ امید ہے کہ یہ کبھی بھی نہیں ایسا ہوتا کہ جی آپ پولیٹیکل کنڈیشن کے ٹھیک ہونے کا انتظار کریں اور پھر اکانومی کے اوپر بات شروع کریں. مطلب آپ سارے کام روک دیں کہ جی پہلے پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گی. اور پولیٹیکل سٹیبلٹی جو ہے وہ عمران خان کے ایک بیان کے اوپر منحصر ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ میں سارا ملک بند کر دوں گا. یا عمران خان یا ان اے وے کہ کوئی بھی ایک بندہ جو اس سیٹ اپ سے اس ملک سے زیادہ مفاد چاہتا ہے، زیادہ فلیش آف پاؤنڈ چاہتا ہے، وہ جناب آ کے آپ کو 10-15 ہزار کرائے کے بندے لے اور پورے ملک کا سٹرکچر جو ہے، انفراسٹرکچر جو ہے اس کو چوک کر دے. ایسا نہیں ہوتا. یہ ساری چیزیں بار بار چلتی رہتی ہیں. میں نے آپ کو شاید پہلے بھی عرض کیا ہو، میں 93 کے اندر ساؤتھ کوریا گیا ایک آفیشیل ڈیلیگیشن کے ساتھ. تو ہم نے وہاں کے پرائم منسٹر سے ملنا تھا. تو ہم پرائم منسٹر سے پہنچنے کے لیے ہمیں 2-2.5 گھنٹے لگ گئے کیونکہ راستے میں مظاہرہ ہو رہا تھا. اس مظاہرے میں سے ہماری گاڑیاں گزاری گئیں. خیر اور ہمیں کسی نے کچھ نہیں کہا، حالانکہ سرکاری نمبر والی گاڑیاں تھیں، ہم سرکاری پروٹوکول میں ملنے جا رہے تھے. تو اس وقت وہاں پہ وہ غیر یقینی کی صورتحال بھی جاری تھی. کبھی ان کا پرائم منسٹر آ رہا ہے، کبھی جا رہا ہے، کبھی حکومت گرائی جا رہی ہے، کبھی عدم اعتماد ہو رہا ہے، کبھی اسپیکر ہٹایا جا رہا ہے، کبھی کسی کو کرپشن میں پکڑا جا رہا ہے. یہ سارا کچھ بھی ہو رہا تھا. ساتھ میں ساؤتھ کوریا ترقی بھی کر رہا تھا. اس وقت دنیا کے اندر سب سے زیادہ بحری جہاز جو ہیں وہ ساؤتھ کوریا میں بنتے ہیں. انہوں نے فلوٹنگ ڈگ بھی جو ہے وہ بھی جہاز بنانے کے لیے متعارف کروا دیے ہوئے ہیں کہ ان کے پاس ساحل سمندر پہ جگہ ہی موک گئی ہے کہ وہ ساحل سمندر کے اوپر وہ جہاز کھڑے کر کے بنا سکیں. تو اب سمندر کے اندر کھڑے کر کے وہ بنا رہے ہیں. تو آپ اس سے اندازہ کریں کہ وہ کتنی زیادہ ترقی کر گئے ہیں. انہیں مین پاور کی ضرورت ہے. لیکن کچھ باتیں انہوں نے ساتھ میں سیاسی غیر یقینی کی صورتحال بھی جاری رکھی. ایک انہوں نے اپنا نارتھ کوریا جو ہے اس کے اوپر کلیم نہیں چھوڑا. اس کے لیے باقاعدہ ان کی ایک وزارت ہے. مطلب یہ جو لوگ ہمیں کہتے ہیں نا کہ جی آپ کشمیر کے اوپر کلیم چھوڑ دیں تو پاکستان میں بڑی ترقی ہو جائے گی، نہیں، کبھی ترقی نہیں ہوگی. سیاسی غیر یقینی بھی ساتھ ساتھ چلے گی اور سیاسی طور پہ جو ہے وہ اپنا اکانومی بھی ساتھ ساتھ چلے گی. بنیادی طور پہ مسئلہ یہ ہے پاکستان کے اندر انٹرپرنیور جو ہے وہ پیدا نہیں ہوتا. پاکستان کے اندر کلرک پیدا ہوتے ہیں، ملازم پیدا ہوتے ہیں. انجینئر کی شکل کے اندر بھی ہم ملازم پیدا کرتے ہیں، جو ہے انٹرپرنیور پیدا نہیں کرتے. تو انٹرپرنیورشپ جو ہے وہ لے دے کے حصے آتی ہے پراپرٹی ڈیلر کے، سمگلر کے. وہ اس کا ہیروئن کا کوئی لگ جاتا ہے چکر تو وہ آگے کہتا ہے میں بھی انڈسٹری لگا کے تو طبقہ اشرافیوں میں شامل ہو جاؤں گا. تو وہ چونکہ اکانومی ڈیولپمنٹ کرنے کے لیے یا انڈسٹری لگانے کے لیے نہیں آتا، وہ اپنے آپ کو معزز بنانے کے لیے آتا ہے. اس لیے وہ اس کی انڈسٹری جو ہے اگر وہ فلاپ نہ بھی ہو تو ملک و قوم کو کچھ نہیں دیتی. ٹھیک ہو گیا. تو اس لیے جو انٹرپرنیور ہو، جو کنوکشن کے ساتھ، جو کمٹمنٹ کے ساتھ، جو پیٹریوٹزم کے ساتھ انڈسٹری لگائے، وہ ہمارے ہاں لیک کرتا ہے.
हमारा इंडस्ट्रियलिस्ट जो है वो तो इंडस्ट्री उठा के बांग्लादेश चला गया था, ये कोई 8-10 साल पहले की बात है, और फिर वहाँ से लूट के वापस आया, बताता किसी को नहीं है, लूट के वहाँ से वापस आ गया। हमारा इंडस्ट्रियलिस्ट जो है वो दुबई जाके इंडस्ट्री लगा के बैठता, किसी भी दिन शेख कहता है चलो जी ये तो गेट बंद है, तो वो साहब बाहर खड़े होते हैं वापसी की फ़्लाइट के लिए, उनके पास टिकट भी नहीं होती। ये हर जगह पे जाके लूटेंगे, हर जगह पे जाके जुतियाँ खाएंगे, चित्तर खाएंगे, लेकिन और वापस घूम के यहाँ पे आएंगे, लेकिन पाकिस्तान के अंदर हाई टेक के अंदर नहीं जाएंगे। ये एक ट्रेजेडी है, ये माइंड सेट है, क्योंकि पाकिस्तानी कौम ने हर वक्त सियासत को सर पे सवार किया होता है। सियासत जो होती है वो माशरे के एक माइनर तबके का शुगल होती है, हिस्सा होती है, वो पॉलिटिकल पार्टीज बनाते हैं। बाकी जो सोसाइटी होती है वो ए पॉलिटिकल होती है, नॉन पॉलिटिकल होती है और डेवलपमेंट में लगी होती है। हमने क्या किया, हमने रिवर्स मारा हुआ है। हमारा 80-85% तबका हम वक्त सियासत में लगा होता है, और बाकी 10-15% जो होते हैं वो काम कर रहे होते हैं। यार लानत भेजें सियासत के ऊपर, यार काम करें, यार इंडस्ट्री लगाएं, यार दुकान चलाएं, यार इंपोर्ट करें, यार एक्सपोर्ट करें, यार ठीक है। हमारे यहाँ रिवर्स हो गया, तो इतना 10-15% तबका जो है वो 85% सियासियों का बोझ नहीं उठा सकता। रेडी से लेके और मियाँ मंशा तक सारे सियासत के ऊपर बात कर रहे हैं। आज भी मैं कुछ लोगों से मिल के आया हूँ, वो चंगे चंगे भले वड्डे वड्डे बिजनेसमैन ने, ठीक है। पाकिस्तान के अगर टॉप के 20 बिजनेसमैनों की बात की जाए, मैं एक ऐसे साहब से मिल के आया हूँ, वो उनके अंदर शामिल होंगे, और मैं उनसे सीखने गया था कि आपकी इंडस्ट्री के मसाइल क्या हैं, और जो 15-20 मिनट 25 मिनट चाय पीने के उनके साथ मिले हैं, उसमें वो सियासत डिस्कस कर रहे थे। आप अंदाज़ा फरमाएं, उसको तो मेरे साथ हाईटेक डिस्कस करना चाहिए, क्या ट्रेंड चल रहा है ग्लोबली, क्या हो रहा है, ठीक है, सेंसर कौन बना रहा है, चिप्स कहाँ पे बन रहे हैं, ये अमेरिका और चाइना की जो सेंसर और चिप्स के ऊपर जो वॉर चल रही है, इसका क्या है, इस तरह की कोई बात करनी चाहिए थी। और हमेशा मैं उनसे सीखने के लिए जाता हूँ, लेकिन देख लें उनके ज़हन के ऊपर भी सियासत छाई हुई है। तो हम प्रो पॉलिटिक्स नेशन है, से हमारी कोई भी नहीं है सिस्टम के अंदर, लेकिन हर वक्त सियासत डिस्कस करी जा रहे हैं। दोनों चीज़ों ने पैरेलल चलना है। जो लोग ये कहते हैं कि जी पहले सियासत ठीक हो जाए फिर इकॉनमी ठीक होगी, ये गलत कह रहे हैं। बिल्कुल ऐसा नहीं होगा, दोनों चीज़ों ने पैरेलल ठीक होना है। लेकिन वो जो 85% अपने ज़हन के ऊपर सियासत तारी करके बैठे हैं, वो हों तो सही, उधर को चलें तो सही, ठीक है। बहरहाल जी, अब तक के लिए इतना ही। अगले ब्लॉग के अंदर फिर हाज़िरी होगी। अल्लाह तबारक व तआला आपको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ खल्क़े खुदा में तकसीम करने की तौफ़ीक अता करे।